لبیک یا حسین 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 آزادگان حسین હવે આપણા સમક્ષ કોશિશ કરશે સૈયદ રૂહાની તાકાતથી આપણે મઝલૂમ કરબલા શહીદોના સરદારના નજદીક પૂગી શકીએ જે સૈયદ સિદ્દે મોહમ્મદ ગઝવી મશહદીને ગુજારિશ છે કે હિદાયત અને મશાઇખ પેશ કરે મોહમ્મદ વ આલ મોહમ્મદ પર સલાવત حسبنا الله نعم المولى ونعم النصير بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الخلق بقدرته ونشر الرياح برحمته وابتدى بالسحور ميدان أرضه والصلاة والسلام والتحية والإكرام على جد الحسنين سيد شباب أهل الجنة بالقاسم محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد قال إمام الصادق عليه الصلاة والسلام من زار قبر الحسين عليه السلام عارفا بحقه زار الله في عرشه صلوات محمد وآل محمد عزیزوں واقعی ہم اور آپ خوش قسمت ہیں اور جتنا اپنی قسمت کو ناز کریں اتنا کم ہے جانتے ہیں کیوں اس لیے کہ جانتے ہیں اس وقت ہم کہاں بیٹھے ہیں حسین کے ہم برابر یہ کیا کرم کر دیا اس معصوم نے ہمارے اوپر یہ کون سا لطف کیا اس معصوم نے ہمارے اوپر سامنے امام حسین ان کے سامنے ان کے ظاہر اتنا بڑا مہمان نواز مولا کسی بڑی سی بڑی جگہ بھی اگر دعوت میں جائیں کہ دنیا کا بڑا آدمی اگر دعوت کر دے تو اپنے برابر اس کو نہیں بیٹھاتا یہ حسین کتنا کریم ہے تو نے اپنے زائروں کو ہمیں اپنے برابر لا کر بیٹھا دیا اے مولا امام زمانہ اے مولا امام زمانہ آپ کے ممنون ہیں آقا مانا کہ ہم اس لائق نہیں ہیں ویسے نہیں آقا جیسا آپ نے چاہتے ہیں لیکن بہت بڑا آپ نے ہم پر کرم کر دیا مولا اس احسان کو ہم کیسے چکائیں لبیک یا حسین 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 اللہ اللہ ہم وعدہ کر رہے ہیں اپنے زمانے کے امام سے لبیک یا حسین لبیک یا امام زمانہ لبیک یا امام زمانہ اور ایک چیز میں اور عرض کرنا چاہتا ہوں یہ کہ اگر کوئی شخص کسی کے گھر کوئی مہمان ہو جائے اگر کسی کے گھر کوئی مہمان ہو جائے اور اس کے مہمانی میں اس کے گھر پہنچنے کے بعد ہمارے آپ کے گھر بھی اگر کوئی آ جائے کوئی مہمانی میں اگر ہمارے گھر بھی پہنچ جائے اور ہمارے گھر کے اندر اسے کوئی چیز پسند آ جائے ہمارے گھر کے اندر آنے کے بعد ہمارے مہمان کو کوئی چیز ہمارے گھر کی پسند آ جائے اگر وہ ہم سے مانگ لے اگر ہم سے مانگ لے اور اگر ہم اسے نہ دینا بھی چاہیں
तो इस एहतराम में उसे वो चीज दे देंगे बदिल नखास्ता, क्योंकि ये मेरा मेहमान है। ये हुसैन, ये भी तेरे मेहमान बैठे हुए हैं, दुनिया के कोने कोने से आए हैं मौला, दुनिया के कोने कोने से आए हैं मौला, और इस वक्त आपके दस्तरखान पे हम बैठे कुछ नहीं मांग रहे हैं, फकत यही मांग रहे हैं मौला, अपने फर्जंद को भेज दे। ए मौला, अपने फर्जंद को भेज दे। मौला, आप हमारे मेजबान हैं, आप हमारे मेजबान हैं, मेजबान पर मेहमान का इकराम वाजिब है, मेजबान पर मेहमान का इकराम और तकरीम वाजिब है। ए हुसैन, तुम तो करीम इब्ने करीम हो, तुम तो रहीम इब्ने रहीम हो मौला। ए मौला, हम आपसे फकत इतना चाहते हैं कि आज जो दुनिया में ये शियों का जो खून बहाया जा रहा है, जो जगह जगह पर शिया ने हैदर करार सिखा किए जा रहे हैं, बहरीन में, लेबनान में, पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में, इराक में, सीरिया में, मौला फकत यही चाहते हम, एक सदा मिलके कह दें, एक सदा मिलके हमारे साथ कह दें, लब्बैक या महदी, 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 लब्बैक या महदी। मौला इमाम ज़माना, हमने तो लब्बैक भी कह दिया है और आपके जज से तलब भी कर लिया। मौला, ये जुमा आपका ज़हूर करार पा जाए, ये जुमा आपका ज़हूर करार पा जाए। बस अजीजों, हम भी थके हैं, आप भी थके हैं, सुबह से अज़ादारी कर रहे हैं, लेकिन हमारी थकान और आपकी थकान, इस थकावट को हमने जरा सी देर में एहसास कर लिया, जरा सी देर में हमने अपनी थकावट का एहसास कर लिया है। हम जो ये जगह जगह पे करबला में चल रहे हैं, जगह जगह पे ज़ियारतें करते चल रहे हैं, अजीजों, जब किसी जगह पर कोई मेहमान आता है तो मेहमान के साथ साथ मेजबान भी उसके पीछे पीछे चलता रहता है। हमने जहां जहां जाकर पुरसा दिया है, हम अकेले नहीं थे, हमारे साथ सहरा भी अज़ा करती हुई चल रही थी। हम सही व सालिम हैं, ज़हरा का पहलू शिकस्ता हमारे साथ, ज़हरा हमारे साथ साथ चल रही है। अजीब अजीब हदीस है, अजीब हदीस है, हदीस कुस्सी है, हदीस कुस्सी है ज़ाहिर हुसैन के लिए। मर्तबा जरा अपना आप समझिए, अपना रुतबा समझिए। तो शख्सियतें दुनिया की ऐसी हैं कि जिसके कदमों के नीचे फरिश्ते पर बिछाते हैं। दो शख्सियतें दुनिया में ऐसी हैं कि जिसके कदमों के नीचे फरिश्ते पर बिछाते हैं। एक तालिब इल्म जब इल्म दीन को हासिल करने के लिए अपने घर से बाहर निकलता है तो फरिश्ते उसके कदमों के नीचे अपने पैरों को बिछाते हैं। दूसरा जानते हैं कौन है? दूसरा जानते हैं कौन है? जब ज़ाहिर हुसैन ज़ियारत के लिए निकलता है, फरिश्ते एहतराम में उसके कदमों के नीचे अपने पैरों को बिछाते हैं। ए खुदाया, ए करीम माबूद, ए रहीम माबूद, माबूद हम तो इस लायक नहीं हैं, परवरदिगारा हम तो इस लायक नहीं हैं, लेकिन अजब नहीं कि खुदा कहे तू इस लायक न सही लेकिन हुसैन ने तुझे इस लायक बना दिया। लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या मेहदी, लब्बैक या महदी, लब्बैक या मेहदी, लब्बैक या महदी। इमाम ज़माना के ज़ुहूर के लिए आवाज़ बुलंद सलवात। मौला ने इरशाद जो फरमाया, मौला सादिक अलैहिस्सलाम ने कि मन ज़ारा क़ब्र हुसैन
जो शख्स भी यह कैद नहीं है मुसलमान की, कैद नहीं खाली शिया होने की। मंजारा कब्र अल हुसैन, कि जो शख्स भी जियारत करे, जियारत पर निकले हुसैन की, कोई भी हो, किसी भी फिरके का हो, किसी भी मिल्लत का हो, किसी भी मजहब का हो, आरिफन बिहक़्क़िही, जियारत पे निकला हो और हमारे हक को समझता हो कि हमारे बैत का हक क्या है, हमारे हक को जानता हो और ज़ियारत पे निकला हो। मासूम फरमाते हैं कि ज़ारल्लाह फी अर्शिही, ऐसे ही है कि जैसे उसने अर्श पर खुदावंद आलम की ज़ियारत की। इसीलिए कहा जाता है कि इंसान की मेराज नमाज है, इंसान की मेराज नमाज है, नमाज की मेराज ज़ियारत हुसैन। हम इस वक्त मेराज पर बैठे हैं, मेराज पर चल रहे हैं, हमारे कदम फरिश्तों के परों पर हैं, फरिश्ते अपने परों पे हमें उठाए हुए हैं। छठे इमाम की एक और हदीस आपके हवाले, मौला इरशाद फरमाते हैं, मेरा आका इरशाद फरमाता है कि अगर कोई शख्स मेरे जद हुसैन की ज़ियारत के लिए निकले, मेरे जद हुसैन की ज़ियारत को आए और आने के बाद वो नहर फुरात, यही नहर अलक़मा में अगर आकर गुस्ल करे और गुस्ल करने के बाद वो ज़ियारत के लिए रवाना हो मेरे जद हुसैन के लिए, मौला इरशाद फरमाते हैं कि उसके गुनाह अगर पहाड़ के वजन के बराबर हों, उसके गुनाह अगर दरख्त के पत्तों के बराबर हों, उसके गुनाह अगर दरिया के कतरात के बराबर हों। मासूम का इरशाद है, मासूम इरशाद फरमाते हैं अगर वो नहर फुरात, नहर अलक़मा, इसके अंदर गुस्ल करे, इसके अंदर गुस्ल करे और गुस्ल करने के बाद जब इस पानी से बाहर निकल के आए, और फरमाते हैं वो ऐसे ही पाक हो चुका होता है, ऐसे ही उसके गुनाह धुल चुके होते हैं जैसे अभी लगता है ताज़ा शिकम मादर से दुनिया में मुतवल्लिद हुआ है। यानी हमारे गुनाहान गुज़िश्ता धुल चुके। फिर हदीस का अगला फिक्रा, जैसे ही वो गुस्ल करके वहां से बाहर निकलता है और उसके जिस्म से जो कतरात पानी के जमीन पर टपकते हैं, जो कतरा उसके जिस्म का जमीन के ऊपर टपकता है, खुदावंद मन्नान उसके हर कतरे से एक मलक पैदा करता है, एक मलक पैदा करता है, जिन मलक का काम ये है कि सरजमीन करबला पर उस जाहिर के लिए इला यौमिल क़यामा तस्बीह और इस्तिग़फ़ार करता है। अजीब मर्तबा है जाहिर हुसैन का, अपने मर्तबे को समझें। अगर ये करम हो गया है मासूम का हम पे, अगर मासूम ने हम पर ये करम कर दिया है और हमारे गुनाहों को जब हमें धो दिया है, तो अजीजों ज़ियारत, कल रात भी मैंने कहा था मजलिस में कि ज़ियारत करना आसान है, लेकिन ज़ियारत पे बाकी रहना बहुत सख्त काम है। ज़ियारत पर बाकी रहना बहुत सख्त काम है। हम पाक हो चुके हैं, हमारे गुनाह धुल चुके हैं, हम हर तरह से इस वक्त पाक हैं, तीब नफ्स हो चुके हैं, तैयब व ताहिर हो चुके हैं, हर गुनाह से हमारे गुनाह धुले जा चुके हैं। लेकिन अजीजों, अब इस गुनाह को जो धुले जा चुके हैं आगे मत बढ़ाया जाए, बल्कि हम अपने पाक हुए चीज पर बाकी रह जाएं, पाक हुई चीज पर हम बाकी रहें और यहाँ से जाने के बाद भी ये साबित करें कि वाक़ईन हम ज़ाहिर हुसैन हैं, ये साबित करें
کہ واقعاً ہم ظاہر حسین ہیں، اپنے کردار سے، اپنی رفتار سے، اپنی گفتار سے، ہر شے سے یہاں سے جانے کے بعد ہم ثابت کریں کہ واقعاً ہم ظاہر حسین پلٹ کر آئے ہیں۔ اگر ہم میں ہماری فیملی کے اندر اگر کوئی پرابلم چل رہی تھی، کوئی مشکل چل رہی تھی، اپنے کسی بھائی بہن سے اگر ہم نہیں مل رہے تھے، کسی رشتہ دار سے اگر سلام علیکم نہیں تھا، کسی سے ہم سے ناراحتی تھی، کسی سے ہم سے دشمنی تھی، ظاہر حسین کا کام یہ نہیں ہے کہ ظاہر حسین لبیک کہے، لبیک یا حسین کہے، بیعت کرے حسین کے ہاتھوں پر، اور بیعت کرنے کے بعد وہاں پلٹنے کے بعد یہ ثابت نہ کرے تو وہ اس کی زیارت نہیں ہے۔ ہم یہاں سے پلٹنے کے بعد ثابت کریں، یہاں سے جانے کے بعد ہم ثابت کریں کہ واقعاً ہم زیارت ظاہر حسین ہیں، وہاں لوگ ہم کو دیکھ کر عبرت حاصل کریں اور لوگ اس طرح پلٹ کے آئیں۔ عزیزو، بس میں نے تمام کیا، بس میں نے ختم کیا۔ ایک پرسا دل چاہتا ہے حسین کو دے دوں، حسین کے اس فرزند کا کہ جس کو حسین دل و جان سے چاہا کرتے تھے۔ آپ بھی صاحب اولاد ہیں، ہم بھی صاحب اولاد ہیں، خدا نے آپ کو بھی اولاد دی ہے، خدا نے ہم کو بھی اولاد دی ہے، لیکن عزیزو ذرا انصاف سے یہ بتانا، انصاف سے یہ بتانا، کیا آج جو ہم اپنی اولاد کی محبت کو درک کر رہے ہیں، کیا اس سے پہلے کہ جب ہم صاحب اولاد نہ تھے ہم درک کر رہے تھے؟ نہیں عزیزو، ہمیں نہیں معلوم تھا کہ اولاد کی محبت کیا ہوتی ہے۔ عجیب نفسیاتی جملہ میرے آقا حسین نے کہا، عجیب نفسیاتی جملہ میرے آقا حسین نے کہا، جب اکبر جدا ہو کر حسین سے چلے۔ ہم لوگ گئے ہیں نا کل، جا کر مقام علی اکبر کی زیارت کی، ہم نے بڑی آرام سے گئے، زیارت کر کے چلے آئے۔ آج صبح ہم گئے خیمہ گاہ، زیارت کی خیمے سے بڑی آرام سے زیارت کر کے آسانی سے چلے آئے۔ لیکن عزیزو ذرا کوئی حسین کے دل سے پوچھے کہ امام حسین سے جس وقت جناب علی اکبر رخصت ہوئے ہیں، بوڑھا باپ حسرت بھری نگاہ سے فرزند کو دور تک دیکھتا رہا، بوڑھا باپ اپنے جوان فرزند کو بڑی دور تک حسرت بھری نگاہ سے دیکھتا رہا اور برداشت نہ ہوا۔ جیسے جیسے اکبر آگے بڑھ رہے تھے، حسین ان کے پیچھے بڑھتے جا رہے تھے۔ پرسا دل زہرا کو ان کے فرزند کا، حسین کو ان کے فرزند کا ملتا ہے۔ روایت میں ملتا ہے کہ جب بھی کسی کو سرزمین کربلا پر اگر شب جمعہ نصیب ہو جائے تو شب جمعہ کو اکبر کا مصائب نہ پڑھا جائے۔ اے مولا حسین، مجھے معاف کریے گا آقا، ابھی شب نہیں آئی ہے، ابھی شب نہیں آئی ہے حسین۔ کیوں؟ یہ شب جمعہ وہ شب جمعہ ہے جس میں سارے امام آ کر جمع ہو جاتے ہیں، حسین کے پاس آ کر جمع ہو جاتے ہیں۔ بس میں نے ختم کیا اپنی گفتگو کو۔ ملتا ہے روایت میں کہ حسین پیچھے پیچھے اکبر کے چلے، بھاگے بھاگے چلے آ رہے ہیں حسین۔ جیسے ہی اکبر نے آہٹ محسوس کی، مڑ کر دیکھتے ہیں پیچھے، کیا دیکھا؟ ضعیف باپ قبر کو سہارے پیچھے پیچھے چلا، ضعیف باپ کمر کو سنبھالے پیچھے پیچھے چلا رہا ہے۔ اکبر رکے، اکبر رکے۔ اے بابا، آپ تو ہمیں رخصت کر چکے تھے، اے بابا آپ ہمیں رخصت کر چکے تھے، پھر کیوں آپ تشریف لاتے؟ اے میرے لال ذرا گھوڑے سے نیچے آ جا، اے میرے لال ذرا گھوڑے سے نیچے آ جا۔ اکبر گھوڑے سے نیچے اترے۔ مقتل کا جملہ ہے، باپ بیٹے ارے گلے لگ کر اتنا روئے کہ غشی تاری ہو گئی۔ باپ بیٹے اتنا روئے کہ غشی تاری ہوئی، غش سے فاقہ ہوا۔ اکبر نے اجازت لی اور اس کے بعد کہتے اے بابا یہ بتائیں کہ آپ یہاں تک آئے کیوں؟ ایک مرتبہ حسین نے عجیب نفسیاتی جملہ کہا۔ حسین کہتے اے میرے لال اکبر، ارے کاش کہ تو صاحب اولاد ہوتا، اے میرے لال اکبر کاش کہ تو صاحب اولاد ہوتا۔ جناب علی اکبر چلے، جناب علی اکبر چلے، مقتل میں پہنچے۔ 3 دن کا بھوکا اور پیاسا شیر حملہ کرتا ہے، حملے پہ حملہ کیا، صدا گونجی، ارے اس کو اکیلے کوئی مار نہ سکے گا، یہ علی کا لاڈلا ہے، حسین کا بیٹا ہے، عباس
मिलता है। बीबी ज़ैनब देख रही हैं, बीबी ज़ैनब देख रही कि भैया हुसैन जमीन पर बैठे हैं। जैसे ही आवाज सुनी, हुसैन जमीन से खड़े हुए एक मर्तबा कभी दाएं जाते हैं टकराते हैं, बाएं जाते हैं टकराते हैं, सामने आते हैं टकराते हैं। ए भैया क्या ढूंढते हो? ए भैया बात क्या? ए ज़ैनब मुझे तेरे खैमा नजर नहीं आता। ए भाई ज़ैनब मुझे तेरे खैमा नजर नहीं आता, मेरी बीनाई जा चुकी है। हुसैन चले, हुसैन पहुंचे उस मकाम पे जहां हम ज़ियारत करके आए हैं। मिलता है रवायत में हुसैन चलते जाते हैं, आवाज देते जाते हैं, ए मेरे लाल अली अकबर कहाँ वो आवाज दो, ए मेरे लाल अली अकबर कहाँ वो आवाज दो। रवायत का फिक्रा है एक मर्तबा अकबर ने कहा, ए बाबा मैं यहाँ हूँ। अरे जैसे ही सदा सुनी एक मर्तबा हुसैन जमीन पर गिर गए, ताब न थी, पैर में रेशे पड़ चुके थे। एक मर्तबा हुसैन खड़े हुए, या अली मदद कहा, या अली मदद कहा। सामने जवान फर्जंद का लाशा है। खुदा किसी बूढ़े बाप को ये मंजर न दिखाए जो हुसैन गरीब ने देखा है। मिलता है रवायत में हुसैन पहुंचे और पहुंचने के बाद कहते हैं, एक बार हे मेरे लाल अपने दोनों हाथ मेरे गले में डाल दो, तुझे खैमे में ले चलूं। बाबा नहीं, हे भाई हे बाबा नहीं, मुझे यहीं रहने दो। बाबा आप सुबह से लाशे पे लाशे उठा चुके। मिलता है रवायत में जब बहुत इसरार बढ़ा, एक हाथ बाप की गर्दन में डाला, ए बेटा दूसरा हाथ क्यों नहीं डालते, अपने सीने पे दूसरा हाथ क्यों रखे? ए बाबा अभी दूसरा हाथ भी डालता हूँ। दूसरा हाथ का डालना था, हाथ का हटना था। खून का फव्वारा हुसैन के चेहरे पर। हुसैन ने क्या देखा कि एक अली है जो अकबर के कलेजे में लगी। ए मेरे लाल ये क्या है, ए मेरे लाल ये क्या है? बाबा अली बड़ी अज़ियत करती है। ए मेरे बाबा ये अली कलेजे में टूट गई है। ए बाबा सांस लेता हूँ तो अली मेरे कलेजे में फंसती है। सब्र कर मेरे लाल, पहले अली निकाल दूं फिर तुझे लेकर चलूं। पहले अली निकाल दूं फिर तुझे लेकर चलूं। एक मर्तबा अकबर कहते बाबा अली बाद में निकालना, मेरे दिल की एक ख्वाहिश आखिरी फिक्रे हैं, अपनी दुआओं को अपने जहनों में रख ले। अजान का वक्त नजदीक होने वाला है, अपनी हाजतों को अपने जहनों में रख ले। एक मर्तबा अकबर कहते हैं, ए बाबा मैं अपनी बहन सुगरा से वादा करके आया था। बाबा मैं सुगरा से वादा करके आया था, सुगरा मेरा इंतजार कर रही है। ए बाबा मुझे एक मर्तबा सुगरा को दिखा दो। रवायत का फिक्रा है हुसैन ने दोनों उंगलियों को उठाया। ए मेरे लाल इसके दरमियान देखो, ए मेरे लाल इसके दरमियान देखो। अकबर उंगली के दरमियान देखते हैं, क्या देखते हैं? कहते हैं, ए बाबा नाना का रोजा तो नजर आ रहा है मगर मेरी सुगरा दिखाई नहीं देती। हुसैन ने उंगली को घुमाया, ए मेरे लाल जरा दिक्कतें नजर करो। कहा बाबा सहने खाना नजर आता है, सहने खाना दिखाई देता है, मेरी सुगरा दिखाई नहीं देती। एक मर्तबा हुसैन ने उंगली को घुमाया, ए बाबा हाँ सब्र करो बाबा, अरे वो रास्ता नजर आ रहा है जहाँ से काफिला चला था, क्या देख रहे हो बेटा? ए बाबा उसी रास्ते पर एक सियाही है, जैसे लगता है कि एक सियाह चादर जमीन पर पड़ी हो, जैसे लगता है कि सियाह चादर जमीन पर पड़ी हो। ए बाबा जरा सब्र करो। अब जो अकबर ने देखा, क्या देखा? जमीन पर सुगरा अकबर लिखे हुए और गिरिया कर रहे। ए मेरे भैया अकबर वादा करके गया था, ए अकबर पलट के क्यों ना आया? तेरी बहन तेरा इंतजार कर रही है। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। रज़म बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रे। हे परवरदिगार, हे पालने वाले, हे माबूद, ये ज़ायरीन जो इस वक्त घर में इमाम हुसैन में आकर बैठे हैं, मौला हुसैन के पास आकर बैठे हैं, मुझे नहीं मालूम कि इनके दिलों में कौन कौन सी हाजतें हैं। ये मेरी आवाज़ दुनिया के जिस किसी खित्ते में जा रही, दुनिया में जहाँ कहीं लोग सुन रहे हैं, ए माबूद,
اے پروردگار مجھے نہیں معلوم کہ لوگ کون کون سی حاجتیں لے کر بیٹھے ہیں، اے پروردگار تجھے قسم دیتے ہیں حسین کے خون ناحق کی، تجھے قسم دیتے ہیں حسین کی ماں زہرا کے شکست پہلو کی، تجھے قسم دیتے ہیں حسین کی بہن زینب کے نیلے بازوؤں کی، تجھے قسم دیتے ہیں سکینہ کے نیلے رخساروں کی۔ اے معبود پروردگار تمام لوگوں کی جو شرعی حاجتیں انہیں پورا کر دے، معبود ان میں جو بے اولاد انہیں صاحب اولاد کر دے، پروردگار جو بے روزگار انہیں روزی سے لگا دے۔ اے معبود ہمیں جو مریض ہیں، بیمار ہیں، علیل ہیں، گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں، جہاں کہیں بھی ہے، مسیحا زمانہ امام زمانہ کے صدقے میں شفائے عاجل عنایت کر دے۔ اے معبود جن لوگوں نے اس پروگرام کو سیٹ کیا ہے اور ہم سب کو اس جگہ پہ آنے کے لیے جو توفیق عنایت ہوئی ہے، اے پروردگار ان سب کو موفق اور مؤید کر دے۔ معبود تجھ سے آخری التجا، اے پالنے والے، اے معبود ہمارے زمانے کے امام کو بھیج دے۔ اے پروردگارہ ہماری زیارت کو آخری زیارت قرار مت دینا، ہمیں بار بار ان دروں پہ آنے کی توفیق عنایت کر دے۔ ભાઈઓ અને બહેનો પાસે માગણી છે કે આપણે જોઈ રહ્યા છીએ કે કેટલાક બીમાર છે આપણા પરિવારમાં, અને ખાસ કરીને એક ઝાયરા કે જે મદાગાસ્કરથી ખાસ ઇમામ હુસૈન સલાતો ઇસ્લામની જાત માટે મકસદ હતો કે ઇમામ હુસૈનની જાત કરવા માટે જે પુરુષો દેવા માટે એક દુખિયાનીમાં ત્યારે ફાતિમા ઝહરાનો લાભ પુરુષો દેવા માટે અહીંયા પોતે અહીંયા આવી હતી, અને અહીંયા આવીને પોતે બીમાર થઈ ગઈ, અને બીજા જેટલા મોમિનો બીમાર છે એને શેફા માટે ખાસ કરીને આ દીકરી કે જેનું નામ ફરઝાન છે એ બીમાર થઈને અહીંયા આવી છે, બીમાર થઈ ગઈ છે ને એને હવે મોરિશસ મોકલાવી રહ્યા છે, કોશિશ કરી રહ્યા છે મોરિશસ જશે ને મોકલાવવામાં આવશે, તો એની શેફા માટે બીજા જે મોમિનો બીમાર છે શેફા માટે આપણા તમામ મકસદો જે લઈને આવ્યા છે મકસદી કામે માટે ખાસ કરીને આપણા માવતર રઝાલીભાઈ જે મકસદ લઈને આગળ વધી રહ્યા છે કે જેટલા બી મડાગાસ્કરના અંદર જે ફ્રેન્ચ નથી કોશિશ થઈ રહ્યું છે કે એ લોકો બધાને ફ્રેન્ચ કરવા માટે કે બધાને પાસપોર્ટ ફ્રાન્સે મળી જાય, એમને સુધી ફ્રાન્સે મળી જાય, એના માટે બહુ તંતોડ મહેનત કરી રહ્યા છે પોતે એમને કામે માટે અને આપણા ઇમામના ઝુહુર માટે અને તમામ શહેદ કરારની હિફાજત માટે આપણે બધા મળીએ 5 વખત અમે જુમ તલાવત કરીએ। اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم بدأ ساعة ما يقول لنا عما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء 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 اللهم صل على محمد وآل محمد پروردگار تعالی واسطے چار نماز کے صلوات و سلام خصوصاً آج جگہ کے جہاں میں بیٹھا چھ ہمارا માટે આ જન્નતી જગ્યા છે પરોદગાર આ જગ્યાનો વાસ્તો ખાસ કરીને તને વાસ્તો પછી ઇમામ હુસૈન સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વસલ્લમનો રિવાયત અંદર મળે છે કે ઇમામ હુસૈન ને એમની માં જનાબ ફાતિમા ઝહરાનો વાસ્તો દેવામાં આવે જલ્દી દુઆ કબૂલ હે હુસૈન તમને તમારી માં તમારી દુખિયારીમાં જનાબ ફાતિમા ઝહરાનો વાસ્તો પછી પરોદગાર આ મુકમિના કે જે ઝિયારત કરવા માટે આવી હતી ઇમામ હુસૈન ને પુરસો દેવા માટે આવી હતી અહીંયા આવીને બીમાર થી પરોદગાર તને ઇમામ હુસૈન નો વાસ્તો અને ઇમામ હુસૈન ની માં દુખિયારીમાં જનાબ ફાતિમા ઝહરા વાસ્તો में परोदगार आ मुमिना जल्द शिफा कामिल अता फरमा परोदगार तमाम बीमारी थी आ मुमिना नजात अता फरमा परोदगार तमाम मुमिना जे बीजा बीमार से शिफा कामिल अता फरमा परोदगार तमाम मुमिना जे परेशान से परेशान दूर फरमा परोदगार आमो जे मकसद लेने यहां पे ज़ियारत मकसद परोदगार में ज़ियारत कबूल फरमा परोदगार हमेशा पर ज़ियारत इमाम हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बीजा तमाम आइन में हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ियारत तौफीक अता फरमा परोदगार हमारा रज़ाली भाई जे मकसद लेने आगे वधी रहे छे परोदगार ने मकसद ना कामयाबी अता फरमा परोदगार
پروردگارا تیرے واسطہ پیچھے امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم پروردگارا منتقم امام خون امام حسین صلی اللہ علیہ وسلم امام زمان صلی اللہ علیہ وسلم زخم تعجیل فرما ہم نے بدن لشکر مشابہ توفیق عطا فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم